नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिराते मुस्तकीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में हम लोगों ने पढ़ा था कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो लोग ईमान लाए अल्लाह पर और इसके तमाम रसूलों पर बग़ैर किसी तफरीक के, ऐसे ही लोगों के लिए अल्लाह ताला ने अपने यहाँ अजर तैयार रखा हुआ है और अल्लाह ताला बड़ा बख्शने वाला और रहम करने वाला है। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अहले किताब आपसे मुतालबा करते हैं कि आप आसमान से इन पर कोई नौश्ता उतार लें। इन लोगों ने तो सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम से भी इस बड़ी बात का मुतालबा किया था। कहने लगे हमें अल्लाह को हमारे सामने ज़ाहिर करके दिखाओ। इनकी इस सरकशी की वजह से इनको बिजली ने आ लिया। फिर अहले किताब तुमने वाज़ेह दलाइल आ जाने के बाद भी बछड़े को अपना माबूद बना लिया। फिर हमने इनका ये कसूर भी माफ़ फरमाया और हमने मूसा अलैहिस्सलाम को सरी गलबा भी अता किया। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने यहूद से इकरार लिया इनके सरों पर तूर पहाड़ को बुलंद करके। अगर ऐसा ना होता तो ये कभी भी बात ना मानते, मगर इन्होंने फिर भी सरकशी की, अपने अहद को पामाल किया और हफ्ते के दिन के बारे में भी ज़ियादती की। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं अब क्योंकि इन्होंने अपना अहद तोड़ दिया तो अल्लाह ताला का आयात का इनकार किया। मज़ीद ये कि अंबिया को भी नाहक कत्ल किया और यूँ कहते थे कि हमारे दिलों पर तो गुलाफ चढ़े हुए हैं। हालांकि अल्लाह ताला ने इनके कुफ्र की वजह से इनके दिलों पर मोहर लगा दी थी और इनमें माँ सवाए चंद लोगों के कोई भी ईमान नहीं लाएंगे। हमारा आज का सबक आयत नंबर 156 से लेकर आयत नंबर 160 तक है। तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वबिकुफ्रिहिम वक़ौलिहिम अला मरियम बुहतानन अज़ीमा। नीज़ इसलिए अल्लाह ताला ने इनके दिलों पर मोहर लगा दी कि उन्होंने हक बात का इनकार किया और मरियम पर बहुत बड़ा बहतान लगा दिया। उसी बात को कंटिन्यू करते हुए अल्लाह ताला फरमाते हैं इनके दिलों पर गुलाफ नहीं चढ़े हुए, इनके दिलों पर अल्लाह ताला ने मोहर लगा दी है। किस वजह से? कि उन्होंने हक बात का इनकार किया और हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम पर बहतान लगाते थे हज़रत ज़करिया के साथ उन्हें मंसूब करके। आयत नंबर 157। वक़ौलिहिम इन्ना क़तलनल मसीहा ईसा इब्न मरियम रसूलुल्लाहि वमा क़तलूहु वमा सलबूहु वलकिन शुब्बिहा लहुम व इन्नल्लज़ीना इख्तलफ़ू फ़ीही लफ़ी शक्किम मिन्हु मा लहुम बिही मिन इल्मिन इल्लत्तिबाअज़्ज़न्नी वमा क़तलूहु यक़ीनम। नीज़ ये कहने की वजह से कि हमने अल्लाह के रसूल मसीह ईसा बिन मरियम को कत्ल कर डाला है, हालांकि उन्होंने इसे तो ना कत्ल किया ना सलीब पर चढ़ाया, बल्कि ये मामला इनके लिए मुतशब्बह कर दिया गया और जिन लोगों ने इस मामले में इख्तलाफ किया वो ख़ुद भी शक में मुब्तला हैं। इन्हें हकीकत हाल का कुछ इल्म नहीं, महज ज़न के पीछे लगे हुए हैं और ये यकीनी बात है कि उन्होंने ईसा इब्ने मरियम को कत्ल नहीं किया। अब यहूद जो हैं उनके दिलों पर अल्लाह ताला ने क्यों मोहर लगा दी है, उसकी वजूहात अल्लाह ताला हमें आज के सबक में बता रहे हैं। सबसे पहले तो ये कि उन्होंने हक बात का इनकार किया, अल्लाह ताला की आयत को झुटलाया। फिर हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम पर उन्होंने बहतान लगाया। और तीसरा ये कि सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम को ये हराम की औलाद वल्दुल हराम कहते थे और सैयदना ज़करिया से मंसूब करते थे हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को। और ये भी कहते थे, इस आयत में जिस जुर्म के बारे में अल्लाह ताला इंकशाफ कर रहे हैं वो ये कि ये भी कहते थे कि हमने सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पर चढ़ाकर मार डाला है। यानी सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश और वफ़ात जो दोनों मौजज़ाना तौर पर वाक़या हुई थी, दोनों का ही इनकार करते हैं। माँ बेटा दोनों पर इल्ज़ामात भी लगाते हैं। इन इल्ज़ामात और इनके जवाबात के लिए हमने सूरतुल आले इमरान में आयत नंबर 54 और आयत नंबर 55 में पढ़ लिया था। अल्लाह ताला यहाँ फरमा रहे हैं कि ये इनके गलत अकायद हैं, ये इनकी खुश फहमियाँ हैं, ये जो समझते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम
کو सूली پر چڑھا کے قتل کر دیا گیا ہے۔ در حقیقت ایسی بات نہیں ہے۔ معجزانہ طور پر ہم نے اندر کیا پڑھا تھا؟ سورۃ آل عمران میں ہم نے پڑھا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں آسمان پر اٹھا لیا تھا اور قیامت کے نزدیک اللہ تعالیٰ دوبارہ انہیں جو ہے وہ نازل فرمائیں گے۔ ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہمارا یہ عقیدہ ہے، کیونکہ قرآن ہمیں یہ بتا رہا ہے۔ یہاں پر عیسائیوں کے اس عقیدے کی تردید کر رہے ہیں جس میں وہ سمجھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سوری پر چڑھ گئے ہیں اور بس پوری امت کا کفارہ بھی ادا کر دیا۔ آیت نمبر 158 وَرَفَعَهُ اللَّهُ إِلَيْهِ وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا، بلکہ اللہ نے اسے اپنی طرف اٹھا لیا تھا اور اللہ بہت زور آور اور حکمت والا ہے۔ آیت نمبر 59 وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا، اور یہ جتنے اہل کتاب ہیں عیسیٰ ابن مریم کی طبعی موت سے پہلے ضرور اس پر ایمان لائیں گے اور قیامت کے دن وہ ان کے خلاف گواہی دیں گے۔ یعنی جب قیامت کے نزدیک عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے اس دنیا پر نزول فرمائیں گے تو سارے اہل کتاب، یہود بھی عیسائی بھی، سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی طبعی موت سے پہلے ان پر ضرور ایمان لے آئیں گے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، ان قریب تم میں ابن مریم عادل حکمران کی حیثیت سے نازل ہوں گے۔ وہ صلیب توڑ ڈالیں گے، جزیہ اٹھا دیں گے۔ اس زمانے میں مال کی اتنی کثرت ہوگی کہ اسے کوئی قبول نہ کرے گا، اور ایک سجدہ ان کے نزدیک دنیا اور مافیا سے بہتر ہوگا۔ یہ بخاری کی حدیث ہے۔ آیت نمبر 160 فَبِظُلْمٍ مِّنَ الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا عَلَيْهِمْ طَيِّبَاتٍ أُحِلَّتْ لَهُمْ وَبِصَدِّهِمْ عَن سَبِيلِ اللَّهِ كَثِيرًا، یہودیوں کے اسی ظلم کی وجہ سے اور بہت سے لوگوں کو اللہ کی راہ سے روکنے کی وجہ سے ہم نے ان پر کئی پاکیزہ چیزیں حرام کر دی ہیں جو پہلے ان کے لیے حلال تھیں۔ اب انہوں نے کیا کیا؟ ایک جرم تو ان کا مزید یہاں پہ اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ وہ نہ تو خود ایمان لاتے تھے نہ دوسروں کو ایمان لانے دیتے تھے، بلکہ جو شخص ایمان لانے پر آمادہ ہو جاتا تو اس کے ذہن میں شکوک و شبہات پیدا کرتے تھے اور اسے اللہ کی راہ سے باز رکھتے ہیں۔ اور یہ سلسلہ صرف دور نبوی سے ہی متعلق نہیں ہے، بلکہ غالباً یہ بدبختی ابھی تک جاری ہے۔ موجودہ دور میں بھی ان کا فلسفہ جو ہے وہ یہی ہے کہ بس دماغ انہوں نے اپنے بچوں کے ہی ایسے سیٹ کیے ہوتے ہیں کہ بس ایسے ہی رہیں، یہ اسلام کی طرف نہ آنے پائیں۔ ان کے انہی جرائم کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر ایسی بدبختی مسلط کر دی ہے کہ وہ حق بات کو سننے پر آمادہ ہی نہیں ہوتے۔ دوسری سزا انہیں یہ ملی کہ بعض کھانے پینے کی چیزیں جو ان پر پہلے حلال تھیں وہ حرام کر دی گئیں۔ اب یہود کے جو مسلمانوں پر ایک اعتراض تھے جو ہم نے سورہ آل عمران میں بھی پڑھے تھے، وہ کہتے تھے مسلمانوں سے کہ تم نے تو شریعت کی حرام کردہ چیزوں کو حلال بنا رکھا ہے، تم لوگ اونٹ کا گوشت کھاتے ہو، اس کا دودھ بھی پیتے ہو۔ اللہ تعالیٰ جواب دے رہے ہیں کہ یہ چیزیں میں نے تم پہ حرام نہیں کی تھیں، بلکہ تورات کے نازل ہونے سے پہلے یعقوب علیہ السلام نے خود اپنے اوپر حرام کر دی تھی۔ یعقوب نے ان چیزوں کو کیوں حرام کر دیا تھا، اس کے بارے میں ہم نے کئی طرح سے روایات پڑھی ہے کہ ان چیزوں سے ان کی طبیعت میں کراہت آتی تھی۔ دوسرا یہ کہ ان کو عرق النساء کی بیماری تھی اور پرہیز کے طور پر آپ ایسا کیا کرتے تھے۔ پھر ان کی اتباع میں آپ کے پیروکاروں نے بھی ان چیزوں کو چھوڑ ڈالا اور فی الواقع انہیں حرام ہی سمجھ لیا۔ ان حرام کردہ چیزوں میں بکری، گائے، اونٹ کی چربی شامل تھے۔ تو ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے احکامات پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ سبحانك اللهم وبحمدك أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔